एक अरबी ने मुझे एक रात गुजारने के 5,000 रियाल पेश किए। हालांकि मैं शादीशुदा थी, फिर भी मेरी नीयत बदल गई और मैं इस रात उसके घर रख गई। वो अरबी कम नजर आने वाला शख्स था, लेकिन जब मैं उसके घर रखी तो मेरा दिल धक से रह गया। मैं अपने शोहर के साथ सऊदी अरब के शहर रियाज में एक छोटे से फ्लैट में रहती थी। हमारी जिंदगी बहुत मुश्किल थी। मेरा शोहर अहमद बैटरी में मजदूरी करता था और उसकी माहाना आमदनी बेमुश्किल 2,000 रियाल होती थी। किराया, बिजली, पानी के बिल और रोजमर्रा के अखराजात निकालने के बाद हमारे पास कुछ नहीं बचता था। रात को जब हम दोनों बस्तर पर लेटते तो अहमद अक्सर कहता, अल्लाह हमारी मदद करेगा, सब्र करो। लेकिन मैं अंदर ही अंदर घटती रहती। हमारी शादी को 5 साल हो चुके थे, लेकिन अल्लाह ने हमें औलाद से नवाजा नहीं था। एक दिन जब मैं अपने फ्लैट की बालकनी में कपड़े सिखा रही थी तो हमसाया की खातून फातिमा ने दरवाज़ा खटखटाया। वो बोली, बेटी तुम्हें काम चाहिए। एक अमीर अरबी ख़ानदान को एक काबिल एतमाद खातून मुलाजमा की ज़रूरत है। मैंने हैरान होकर पूछा, क्या काम होगा? फातिमा ने बताया, सिर्फ खाना पकाना और बर्तन धोना है, बाकी घर के कामों के लिए दूसरी मुलाजमाएं मौजूद हैं। तनख्वाह है 5,000 रियाल माहाना। मैंने अपने शौहर से मशूरा किया तो वो फौरन राजी हो गया। अगले दिन सुबह 10 बजे मैं फातिमा के साथ इस अरबी ख़ानदान के घर पहुंची। घर एक बड़ी इमारत की चौथी मंजिल पर था। दरवाज़ा खटखटाने पर एक उम्र रसीदा खातून ने दरवाज़ा खोला। उन्होंने अपना तारुफ कराया, मैं सलमान इस घर की मुलाजमा हूँ। आप ही नई मुलाजमा है? मैंने इस बात में सर हिलाया। वो मुझे एक बड़े हाल में ले गई जहाँ एक सफ़ेद दाढ़ी वाले बुजुर्ग सूफे पर बैठे थे। उनकी आंखें बंद थीं और हाथ में तस्बीह फेर रहे थे। फातिमा ने आहिस्ता से बताया, ये शेख अब्दुल्ला हैं, घर के मालिक। घर बहुत बड़ा और जदीद सामान से लैस था। सलमान ने मुझे बताया कि सुबह 10 बजे से रात 9 बजे तक काम होगा। दोपहर को 2 घंटे का आराम मिलेगा। मेरा पहला काम नाश्ता, दोपहर और रात का खाना तैयार करना था। जब मैं बावर्ची खाने से बाहर निकली तो एक छोटी सी बच्ची को देखा। उसकी उम्र तकरीबन 10 साल होगी। इसके चेहरे पर उदासी थी। मैंने सलमान से पूछा, ये बच्ची कौन है? इसने जवाब दिया, ये शेख अब्दुल्ला की बेटी लीली है। इसकी माँ का इंतकाल हो चुका है। मुझ पर एक अजीब सी कैफियत तारी हो गई। मैं बच्ची के करीब गई और उसके सर पर हाथ रखा। वो मेरी तरफ देखने लगी। मुस्कुराकर पूछा, तुम्हारा नाम लीली है? उसने हाँ में सर हिलाया। मैंने महसूस किया कि उसे प्यार की सख्त ज़रूरत है। इस दिन से मैंने लीली की देखभाल करना शुरू कर दी। सुबह जब मैं घर पहुंचती तो सबसे पहले उसे नाश्ता कराती, उसके कपड़े दुरुस्त करती और उसके साथ बैठकर बालों में कंघी करती। शेख अब्दुल्ला बहुत मेहरबान इंसान थे। वो रोज़ाना मुझसे लीली के बारे में पूछते। एक दिन जब मैं घर जाने लगी तो उन्होंने मुझे अपने कमरे में बुलाया और मेरी तरफ बढ़ाते हुए कहा, ये तुम्हारे लिए है। मैं हैरान रह गई। लेकिन जनाब, आप तो मेरी तनख्वाह पहले ही देते हैं। उन्होंने मुस्कुराकर कहा, ये अजाफी है। तुम मेरे घर की इज्जत इफ्जाई करती हो और मेरी बेटी का ख्याल रखती हो, लेकिन ये बात किसी को न बताना। मैंने पैसे ले लिए, लेकिन दिल में एक अजीब सी बेचैनी महसूस हुई। घर वापस जाकर मैंने अहमद को पैसे दिखाए तो वो बहुत खुश हुआ। उसने कहा, अल्लाह ने हमारी दुआएं सुन ली हैं। लेकिन मैं सोचती रही कि शेख अब्दुल्ला ने मुझे ये पैसे क्यों दिए हैं? क्या उनके दिल में कोई और इरादा था? लेकिन फिर मैंने सोचा कि वो तो नाबीना हैं और उम्र में मेरे वालिद के बराबर हैं। कुछ दिन बाद जब मैं लैली को कहानी सुनाने बैठी तो उसने अचानक मुझे गले लगा लिया और कहा, उम्मा खाला, आप मेरी उम्मी बन जाओ। मैंने उसे चमटाकर प्यार क्या। इस दिन मुझे पहली बार महसूस हुआ कि अल्लाह ने मुझे औलाद नहीं दी तो शायद इसलिए कि वो मुझे लीली जैसी बेटी देना चाहता था। कुछ हफ्तों बाद एक अजीब वाकया पेश आया। एक रात जब मैं घर वापस जाने की तैयारी कर रही थी, शेख अब्दुल्ला ने मुझे अपने कमरे में बुलाया। उनके चेहरे पर गहरी परेशानी के आसार थे। आमना, तुम्हें कल रात यहाँ रखना होगा। लैली को तेज बुखार है और वो मुसलसल तुम्हारा नाम ले रही है। मैंने घबरा कर कहा, लेकिन जनाब, मेरा शौहर। इन्होंने मेरी बात काटते हुए कहा, मैं तुम्हारे शौहर से खुद बात करूंगा। मैंने अहमद की आवाज़ में नाराज़गी महसूस की, लेकिन आखिरकार वो मान गया। 10 बजे जब लीली को नींद आ गई, मैंने कमरे में मौजूद एक कुर्सी पर आंख लगाई। आधी रात को मैंने आंखें खोलें तो शेख अब्दुल्ला को देखा, जो अपनी छुरी के सहारे आहिस्ता से चल रहे थे। अब उसका बुखार 101 है जनाब। शेख अब्दुल्ला ने लैली के बस्तर के किनारे बैठकर उसका माथा छुआ। मैंने देखा कि उनकी आंखों से आंसू बह रहे हैं। आप परेशान ना हों जनाब,
لیلی ٹھیک ہو جائے گی، میں نے تسلی دیتے ہوئے کہا۔ انہوں نے ایک گہری سانس لی۔ آمنہ، تم نہیں جانتی کہ میں کتنا ڈرا ہوا ہوں، اگر لیلی کو بھی اس کی ماں کی طرح۔ ان کی آواز رک گئی۔ میں نے پہلی بار محسوس کیا کہ یہ طاقتور اور امیر انسان در حقیقت کتنا کمزور اور بے بس ہے۔ میں نے بے ساختہ ان کے ہاتھ پر ہاتھ رکھ دیا۔ اللہ پر بھروسہ رکھیں، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ اگلے دن لیلی کا بخار کم ہو گیا۔ شیخ عبداللہ نے مجھے اپنے کمرے میں بلایا اور 2000 ریال دینے چاہے۔ نہیں جناب، میں یہ پیسے نہیں لوں گی، میں نے انکار کر دیا۔ لیکن تم نے پوری رات جاگ کر میری بیٹی کی دیکھ بھال کی، یہ میرا فرض تھا۔ لیلی اب میرے لیے صرف آپ کی بیٹی نہیں ہے۔ میری آواز جذبات سے بھر گئی۔ شیخ عبداللہ نے لمحہ بھر کے لیے خاموشی اختیار کی، پھر اچانک کہا، آمنہ، تم شادی شدہ ہو؟ جی جناب، 5 سال ہو گئے ہیں۔ تمہاری کوئی اولاد ہے؟ نہیں جناب، اللہ نے اب تک اولاد نہیں دی۔ شیخ عبداللہ کے چہرے پر ایک عجیب سی کیفیت طاری ہو گئی۔ آخرکار صرف اتنا کہا، تم اچھی لڑکی ہو، اللہ تمہیں اجر دے گا۔ اس واقعے کے بعد سے شیخ عبداللہ میرے ساتھ اور بھی مہربان ہو گئے۔ وہ اکثر مجھ سے گھریلو معاملات میں مشورہ لینے لگے۔ لیلی اور میرا رشتہ دن بہ دن گہرا ہوتا گیا۔ وہ مجھے امی کہنے لگی اگرچہ میں اسے منع کرتی رہتی۔ ایک دن جب میں لیلی کو اسکول چھوڑنے گئی تو واپسی پر سلمان نے مجھے بتایا کہ شیخ عبداللہ مجھے فوراً ملنا چاہتے ہیں۔ میں ان کے کمرے میں داخل ہوئی تو ان کے چہرے پر غیر معمولی سرگرمی نظر آ رہی تھی۔ آمنہ بیٹھو، انہوں نے کہا، میں نے تمہارے بارے میں ایک فیصلہ۔ کیا ہے؟ میں نے پوچھا۔ کیا فیصلہ جناب؟ میں چاہتا ہوں کہ تم اور تمہارا شوہر میرے گھر میں ہی رہو۔ میں نے اپنے گھر کے ملازمین کے لیے بنے ہوئے فلیٹ میں تمہارے لیے ایک اپارٹمنٹ خالی کرا دیا ہے۔ میں حیران رہ گئی۔ لیکن جناب، یہ بڑی بات ہے۔ سنو آمنہ، انہوں نے میری بات کاٹتے ہوئے کہا، لیلی تمہیں ماں سمجھنے لگی ہے، تمہارا روزانہ کا سفر مشکل ہے، یہاں رہو گی تو لیلی کو بھی فائدہ ہوگا اور تمہیں بھی۔ تمہارے شوہر کو میں اپنے دفتر میں کلرک کی نوکری دے سکتا ہوں۔ میں نے اس پیشکش پر سوچنے کا وقت مانگا۔ گھر جا کر میں نے احمد کو بتایا تو وہ پہلے تو خوش ہوا، لیکن پھر شکوک کا اظہار کرنے لگا۔ یہ عربی تمہیں کیوں اتنی اہمیت دے رہا ہے؟ کہیں اس کے دل میں کوئی برا ارادہ تو نہیں؟ میں نے احمد کو یقین دلایا کہ شیخ عبداللہ ایک باعزت بزرگ ہیں جنہیں صرف اپنی بیٹی کی فکر ہے۔ آخرکار احمد مان گیا اور ہم اگلے ہفتے شیخ عبداللہ کے گھر منتقل ہو گئے۔ ہمارا نیا اپارٹمنٹ چھوٹا لیکن آرام دہ تھا۔ احمد کو شیخ عبداللہ کے دفتر میں اچھی تنخواہ پر نوکری مل گئی۔ لیلی اب روزانہ ہمارے اپارٹمنٹ میں آتی اور میرے ساتھ وقت گزارتی۔ ایک دن جب میں لیلی کو کہانی سنا رہی تھی، اس نے اچانک پوچھا، امی، کیا آپ ہمیشہ میرے ساتھ رہو گی؟ میں نے اسے پیار کیا۔ ہاں پیاری، ہمیشہ، لیلی نے مسکراتے ہوئے کہا۔ ابو کہتے ہیں کہ آپ میری نئی امی ہو۔ میں نے اس کی بات پر توجہ نہیں دی، لیکن اگلے دن جب میں شیخ عبداللہ کے کمرے میں چائے لے کر گئی تو انہوں نے مجھے روک لیا۔ آمنہ، تم نے لیلی کی بات سنی ہے؟ جی جناب، لیکن میں نے سمجھا یہ بچی کی بڑوں والی باتیں ہیں۔ شیخ عبداللہ گہری سوچ میں ڈوب گئے، پھر اچانک بولے، لیکن یہ صرف بچی کی باتیں نہیں ہیں، میں واقعی چاہتا ہوں کہ تم لیلی کی ماں بنو۔ میں نے سمجھا کہ وہ میری سرپرستی کی بات کر رہے ہیں۔ جی جناب، میں تو پہلے ہی اسے اپنی بیٹی کی طرح پیار کرتی ہوں۔ نہیں آمنہ، انہوں نے وضاحت کی، میں تم سے شادی کی بات کر رہا ہوں۔ میں اس قدر حیران ہوئی کہ میرے ہاتھ سے چائے کا کپ گر گیا۔ لیکن جناب، میں شادی شدہ ہوں۔ میں جانتا ہوں، انہوں نے سنجیدگی سے کہا، لیکن اسلامی قانون کے مطابق ایک مرد 4 شادیاں کر سکتا ہے۔ میں تمہارے شوہر کو معقول رقم دے کر تمہیں طلاق دلا سکتا ہوں۔ میں نے فوراً انکار کر دیا۔ نہیں جناب، یہ ممکن نہیں ہے، میں اپنے شوہر کو چھوڑ نہیں سکتی۔ شیخ عبداللہ کے چہرے پر مایوسی کے آثار ابھرے۔ تمہیں مزید سوچنا چاہیے آمنہ، میں تمہیں اور تمہارے شوہر کو ایک اچھی زندگی دے سکتا ہوں۔ لیلی کو تمہاری ضرورت ہے۔ میں نے وہاں سے چلے جانے کی اجازت مانگی۔ اس رات میں نے احمد کو سب کچھ بتا دیا۔ وہ غصے سے آگ بگولا ہو گیا۔ میں نے کہا تھا نا، یہ بدتمیز عربی تمہارے پیچھے پڑا ہوا ہے، کل ہی ہم یہاں سے چلے جائیں گے۔ اگلے دن جب میں نے شیخ عبداللہ کو ہمارے جانے کا فیصلہ بتایا تو وہ بہت مایوس ہوئے۔ لیلی روتی رہی اور مجھے جانے نہیں دینا چاہتی تھی، لیکن احمد کا فیصلہ حتمی تھا۔ ہم اسی ہفتے وہاں سے چلے گئے۔ 6 ماہ بعد ایک صبح فاطمہ نے مجھے فون کیا۔
اس کی آواز میں گھبراہٹ تھی۔ آمنہ شیخ عبداللہ انتقال کر گئے ہیں۔ میں تھر تھر کانپنے لگی۔ فاطمہ نے بتایا کہ شیخ عبداللہ نے ایک خط چھوڑا ہے۔